हेलो प्यारे दोस्तों, क्या हाल हैं आप सबके? सब ठीक हैं? आप सब ने गर्मियों की छुट्टियां तो खूब इंजॉय की होंगी जब आप बचपन की ज़िंदगी को इंजॉय करते थे। लेकिन आज मैं आपको एक ऐसे 4 दोस्तों की कहानी सुनाने जा रहा हूँ जिन्होंने अपनी जो गर्मियों की छुट्टियां हैं वो खुशगवार गुजारने की बजाय एक डरावनी ज़िंदगी की तरह गुजारी। आज की कहानी अली, फहद और सारा और ज़ारा की है। ये चारों कॉलेज के बेहतरीन दोस्त थे और उनका आपस में काफ़ी मेल मिलाप था। इस बार उन्होंने फ़ैसला किया कि वो शहर की बजाय अपने गांव में या किसी पहाड़ में अपनी छुट्टियां गुजारेंगे और इन छुट्टियों को वो यादगार बनाएंगे। लेकिन उनको क्या मालूम था कि वहाँ जो वो गुजारने जा रहे हैं वो उनकी ज़िंदगी में एक भयानक ख्वाब नज़र आएगा। ये जगह थी अली के दादा की एक कदीम और पुराना सा बंगला जिसका नाम था राहत मंजिल। और यकीन कीजिए, राहत का इस मंजिल से दूर दूर तक कोई ताल्लुक़ नहीं था। अली इस ग्रुप का डाइस और फहद शरारती और बहादुर, सारा बहुत ही हसास और डरपोक और ज़ारा हकीकत पसंद। ये चारों दोस्त एक तपते दिन के कार में बैठकर सवार हुए और अपनी मंजिल की तरफ यानी कि इमारत की तरफ निकल पड़े। जैसे जैसे वो अपनी मंजिल के करीब पहुंच रहे थे, माहौल में तब्दीली आती जा रही थी। फ़ोन के सिग्नल ख़त्म हो गए थे, इर्द गिर्द सिर्फ घने जंगल थे और शाम के साए गहरे हुए तो उन्हें दूर से वो इमारत नज़र आ गई। उन्होंने शुक्र अदा किया कि अब हम मंजिल की तरफ पहुंच चुके हैं। जब वो वहां पर पहुंचे तो बंगला जो पत्थरों का बना हुआ था, जिस पर जंगली बेलें चढ़ी हुई थी और ऐसा लग रहा था जैसे यहाँ पर कोई सोया हुआ हो और भूखा हो। अली ने उसका भारी और पुराना दरवाज़ा खोला तो सदियों की खामोशी और गिर्द उसका इस्तकबाल कर रही थी। उस वक़्त उन्हें शायद ये अंदाज़ा नहीं था कि वो एक घर में नहीं दाखिल हुए थे, बल्कि वो एक ऐसी रूह की दुनिया में कदम रख रहे हैं जो अपनी छुट्टी के नाम पर मर गई थी। इसके बंगले का छुट्टियों का क्या राज दफन था, आइए अब मैं आपको आगे इसके बारे में बताता हूँ। रात ढल चुकी थी और उसके साए उसके साथ चल रहे थे। रात हो चुकी थी। दोस्तों ने कमरे को साफ किया, लैंप जलाया और आग तापते हुए अली से बंगले के बारे में पूछना शुरू कर दिया। अली ने बताया कि यह बंगला किसी रोही नामी लड़की का था जो बहुत साल पहले यहाँ से गर्मियों की छुट्टी में अचानक झील के करीब गायब हो गई थी और मकामी लोगों का कहना था कि इसकी रूह रात को हंसती है। फहद तो सबसे पहले इस बात पर हंसा और कहा, ये सब फजूल कहानियां हैं। लेकिन ठीक इसी लम्हे उन्हें ऊपर की मंजिल से किसी चीज़ के घिसने की आवाज़ सुनाई देती है। आवाज़ बहुत धीमी थी लेकिन इतनी वाज़ेह थी कि फहद का हंसता हुआ चेहरा एकदम सफ़ेद सा पड़ गया। अली ने कोशिश की कि सबको बहला दे, मगर खामोशी अब उन पर पूरी तरह हावी हो चुकी थी। ज़ारा और अली सोने चले गए थे। आधी रात का वक्त था। ज़ारा बिस्तर पर लेटी हुई थी। उसकी नज़र अचानक कमरे के एक कोने में पड़ी जहां पुराने कपड़ों का ढेर लगा हुआ था। ज़ारा ने महसूस किया कि कपड़ों का वो ढेर हिल रहा है और फिर इंतहाई धीमी दर्द भरी सिसकी की आवाज़ आई। ज़ारा ने फ़ौरन अली को जगाया, लेकिन जब तक अली आँख खोलता वो ढेर बिल्कुल साकत हो चुका था। अगले दिन जब झील पर जाने का फ़ैसला किया ताकि दिमाग फ्रेश हो सके, झील वाकई बहुत खूबसूरत थी लेकिन किनारे पर नहीं
پر انہیں ایک چیز ملی جو خوف کو واپس لے آئی۔ وہ تھی ایک پرانی لکڑی کی گڑیا، ٹوٹا ہوا ہاتھ، آنکھیں خالی۔ جب فہد نے اٹھا کر پھینکنا چاہا تو اس کے کان یکدم ایک آواز آئی، مت چھونا، مت چھونا۔ فہد کا ہاتھ وہیں ساکت ہو گیا اور اس نے محسوس کیا جیسے کسی برفیلے ہاتھ نے اس کو چھوا ہو اور گڑیا زمین پر جا گری۔ چاروں کو یہ احساس ہو گیا تھا کہ ان کی چھٹیاں اب آرام گاہ نہیں بلکہ کسی بدقسمت آخری یادگار بننے جا رہی ہیں۔ اس دن کے بعد رات کی تاریکی اور بنگلے کی خاموشی ان پر حاوی ہو جاتی۔ روحی کی موجودگی اب بھی کمرے میں سنائی دیتی اور ہر سائے میں محسوس ہو رہی تھی۔ یہ بنگلے میں اس کی آخری رات تھی اور سچائی ہمیشہ آخری رات کو ہی سامنے آتی ہے۔ آدھی رات کو جب علی اٹھتا ہے اور اس کی آنکھ کھلتی ہے تو کمرے کا درجہ حرارت اتنا نیچے آ چکا تھا کہ اس کے منہ سے بھاپ نکلنا شروع ہو چکی تھی اور اسے ایسا لگ رہا تھا جیسے کمرے میں کوئی اور بھی موجود ہے۔ اس نے ڈرتے ڈرتے کھڑکی کی طرف دیکھا۔ سفید پردے ہل رہے تھے اور پردے کے پیچھے ایک لمبا سا سفید سایہ کھڑا تھا۔ وہ سایہ آہستہ آہستہ آگے بڑھا اور وہ ایک لڑکی تھی۔ روحی، اس کی آنکھیں خالی تھیں، اس کے چہرے پر گہرا دکھ تھا۔ وہ آہستہ آہستہ بولی، مجھے تنہا مت چھوڑو، گرمیوں کی چھٹیاں ابھی ختم نہیں ہوئیں۔ اور پھر وہی روحی کے چہرے کی ایک کالی اور مسکراہٹ پھیکی۔ وہ بجلی کی تیزی سے علی کی طرف جھپٹی۔ علی کی تو روح حلق میں آ گئی تھی اور وہ چیخ مار کر بستر سے گر گیا۔ صبح ہوئی تو وہ بنگلہ چھوڑ کر جانے کے لیے تیار تھا، لیکن جانے سے پہلے علی نے فیصلہ کیا وہ روحی کا راز جان کر ہی جائے گا۔ اس نے اپنے دادا کی پرانی ڈائری نکالی۔ اس ڈائری میں لکھا تھا، روحی کی ماں اسے بہت پیار کرتی تھی مگر چھٹیاں ختم ہونے کے خوف سے وہ روحی کو بنگلے میں بند کر دیتی تھی۔ روحی نے چھٹیوں کے آخری دن فرار ہونے کی کوشش کی تاکہ وہ جھیل پر جا سکے مگر راستے میں اس کا حادثہ ہو گیا اور اس کی موت ہو گئی۔ روحی کی روح اسی بنگلے اور چھٹیوں کے آخری دن میں قید تھی۔ وہ ہر آنے والے سے اس لیے ناراض تھی کیونکہ اس کی ادھوری رہ جانے والی خوشیاں چرا رہی تھی۔ علی کو احساس ہوا کہ روحی کو اس کی گڑیا واپس چاہیے تھی جو اس کی سب سے پیاری ساتھی تھی۔ وہ بنگلے کے سامنے رکا اور اس گڑیا کے دروازے پر قدم رکھ دیا اور اس گڑیا کو بھی دروازے پر رکھ دیا۔ جب علی واپس مڑا تو اسے ایک لمحے کی کھڑکی میں سے روحی کا چہرہ نظر آیا۔ اس بار کوئی خوف نہیں تھا، صرف ایک پرسکون سی مسکراہٹ تھی۔ دوستو، یہ تھی آج کی ایسی کہانی جہاں چھٹیاں صرف موسم نہیں بلکہ ایک روح کا قید خانہ بن گئی تھیں۔ اگلی بار جب آپ کسی ویرانی جگہ جائیں تو یاد رکھیں، ہر خاموشی کے پیچھے کوئی نہ کوئی آواز ضرور چھپی ہوتی ہے۔ اگر آپ کو یہ سسپینس بڑی کہانی پسند آئے تو ویڈیو کو لائک کریں، چینل کو سبسکرائب کریں اور کمنٹس میں بتائیں کہ آپ کا سب سے ڈراؤنا چھٹیوں کا تجربہ کیا تھا۔